मैं आप सब से कहना चाहता हूं, हम बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के लिए, आन के लिए, शान के लिए अपनी जानों की कुर्बानियां हंसते हंसते दे देंगे। और हमारे ये तरबियत हमारी की गई है कि जो बैतुल मुकद्दस के नाम पर शहीद होगा या उसको मार दिया जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह वो जन्नत में जाएगा और वो मौत नहीं होगी, वो शहादत होगी। ये जो जंग है ये सिर्फ फ़लस्तीन की जंग नहीं है, ये सारी इंसानियत के खिलाफ जंग है, ये दुनिया के अमन के खिलाफ जंग है, ये इंसानों की आज़ादी के खिलाफ जंग है, ये मुल्कों की आज़ादी के खिलाफ जंग है। दुनिया के सारे इंसानों की ये जिम्मेदारी है कि मुत्तहिद होकर, एक साथ होकर इस जालिमाना जंग को रोकने की कोशिश करें। हमारा बस ये कहना है कि वो बॉर्डर खोला जाए, क्योंकि वहाँ पे बच्चे मर रहे हैं, उनको दवाएं पहुँचानी चाहिए। ह्यूमैनिटी आती है, वार अपनी जगह पर होती है, मगर ह्यूमैनिटी पहले है। उनका खाना पहुँचना चाहिए, बॉर्डर खोलें उनके लिए और बच्चों की फिक्र करें, उन पे ध्यान दें। ये एयर ड्रॉप्स जो हो रहे हैं उससे कुछ खास नहीं पहुँच रहा है। सदी का इससे बड़ा जुल्म कभी इंसानों ने नहीं देखा और इससे बड़ी बेहिसी भी हमने नहीं देखी। हमें खौफ आता है कि अगर मजलूम के लिए कोई आवाज नहीं उठाता तो अल्लाह उसका क्या अंजाम लेगा। अस्सलाम इंतिफादा इंकलाब, अस्सलाम अस्सलाम इंतिफादा इंकलाब, अस्सलाम अस्सलाम इंतिफादा इंकलाब, अस्सलाम अस्सलाम इंतिफादा इंकलाब। Palestine will be free. From the river to the sea. Palestine will be free. Netanyahu, you will see. Palestine will be free. Netanyahu, you will see. Palestine will be free. From the river to the sea. Palestine will be free. بالروح بالدم نفديك يا أقصى. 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 بالروح بالدم نفديك يا غزة. بالروح بالدم نفديك يا غزة. بالروح بالدم نفديك يا أقصى. بالروح بالدم نفديك يا أقصى. हमारा बस ये कहना है कि वो बॉर्डर खोला जाए, क्योंकि वहाँ पे बच्चे मर रहे हैं, उनको दवाएं पहुँचानी चाहिए। ह्यूमैनिटी आती है, वार अपनी जगह पर होती है, मगर ह्यूमैनिटी पहले है। उनका खाना पहुँचना चाहिए, बॉर्डर खोलें उनके लिए और बच्चों की फिक्र करें, उन पे ध्यान दें। ये एयर ड्रॉप्स जो हो रहे हैं उससे कुछ खास नहीं पहुँच रहा है वहाँ पे। ये एक लेयर है कि कुछ नहीं पहुँच रहा है। एयर ड्रॉप्स जो दिखाया जा रहा है उससे कुछ नहीं पहुँच रहा है। 2 मिलियन लोग हैं वहाँ पे, उसमें एयर ड्रॉप्स अगर हो रहा है तो मुश्किल से 2 से 3 लोगों को पहुँचता है, उससे ज़्यादा किसी को नहीं पहुँचता है। और बॉर्डर तो खोलना मस्ट होना चाहिए, क्योंकि वो लोग उनका कोई कसूर नहीं है किसी चीज़ पे भी, और दवाएं पहुँचनी चाहिए, मेडिसिन पहुँचनी चाहिए वहाँ पे एनजीओज जाए, मेडिकल स्टाफ पहुँचना चाहिए वहाँ पे। और 2 साल से उनको बिल्कुल बंद करके रखा हुआ है, तो उसमें उन बच्चों का क्या कसूर है या उन औरतों का क्या कसूर है जिन जो बेचारी कोई लेना देना नहीं था उनको किसी चीज़ से। तो उनके लिए बॉर्डर प्लीज़ खोला जाए। और इंडियन गवर्नमेंट से ये है कि थोड़ा सा वो भी नेतन्याहू की गवर्नमेंट पे प्रेशर डालें, उन लोगों से बात करें, क्योंकि इंडिया और इजराइल के बीच में अच्छे रिलेशन है, तो वो उनको भी प्रेशर डालना चाहिए गवर्नमेंट के थ्रू, ताकि बॉर्डर खोला जाए। और हम लोगों के जो इंडियन गवर्नमेंट है वो भी ऐड लेके जाए, वो भी वहाँ पे पहुँचे और वो भी ऐड पहुँचाए वहाँ पे उन लोगों के। नेतन्याहू कह रहे हैं हम हमास को खत्म करना चाहते हैं। हमास को ख़त्म करना चाहते हैं तो उसमें बच्चों को क्यों ख़त्म कर रहे हैं, उसमें औरतों को क्यों ख़त्म कर रहे हैं? हमें तो न्यूज़ मिलती नहीं कि हमास का कोई ख़त्म हुआ, हमें तो न्यूज़ मिलती है कि बच्चे ख़त्म हो रहे हैं, वहाँ पे बच्चे ज़ख्मी हो रहे हैं। खाना पानी किसका रोका है? बच्चों का रोका है। दूध किसका रोका गया है? बच्चों का रोका गया है। आप अगर देखें तो दवाइयाँ हैं या हॉस्पिटल में कौन पहुँच रहा है? बच्चे पहुँच रहे हैं, औरतें पहुँच रही हैं, उनके ऊपर क्यों जुल्म किया जा रहा है? हमास से लड़ें, उनसे करें जो भी करना है, मगर बॉर्डर्स खोलें। और औरतों पे, महिलाओं और घरों पे जो अटैक कर रहे हैं, हमास उसमें नहीं होती है, उसमें औरतें शहीद हो रही हैं और बच्चे शहीद हो रहे हैं। बड़ा सितम जो हो रहा है गाजा में, उस पे मातम करें या दुनिया की बेहिसी पे गम मनाएं। इतना जुल्म, जैसा अभी अमीर जमात ने कहा, इस सदी का इससे बड़ा जुल्म कभी इंसानों ने नहीं देखा और इससे बड़ी बेहिसी भी हमने नहीं देखी। हमें खौफ आता है कि अगर मजलूम के लिए कोई आवाज़ नहीं उठाता तो अल्लाह उसका क्या अंजाम लेगा। उसने कहा है कि हम मजलूमों के साथ खड़े हैं, और जो लोग उसके साथ नहीं खड़े हैं, मुझे खौफ आता है जो शहीद हुए हैं वो मरे नहीं हैं, वो जिंदा हैं। लेकिन खौफ इस बात पे आता है जो लोग खामोश हैं और जो रोक सकते हैं, जो हुकूमतें रोक सकती हैं, वो खामोश हैं। अल्लाह उनका क्या अंजाम करेगा वो सोच के खौफ आता है। हिंदुस्तान जिसने फिलिस्तीन के लिए सबसे पहले आवाज़ उठाई थी, आज हिंदुस्तान खामोश है, हिंदुस्तान की हुकूमत खामोश है। यहाँ हालत यह है कि आज सड़कों पर निकलने की किसी की हिम्मत नहीं है। लेकिन हम जितना भी कर सकते हैं अपने उन फिलिस्तीन भाइयों के साथ
یہ ہندو مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ انسانیت کا مسئلہ ہے، یہ ظلم کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ ہماری حکومت خاموش ہے، ہمارے مسلم ممالک خاموش ہیں۔ ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم اپنے مسلم ممالک کے ساتھ کیا تعلقات پیدا کریں۔ ہو سکتا ہے بہت لوگوں کو برا لگے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ خوف آتا ہے کہ کہیں غزہ کی شکلیں کہیں ایسے ملکوں میں نہ دکھائی پڑیں جو آج بڑے بڑے مینار بنا کر اور بڑے بڑے بال بنا رہے ہیں، کہیں وہ شکل پیدا نہ ہو۔ اللہ اس کا رحم فرمائے۔ وآخر دعوانا۔ یہ جو جنگ ہے یہ صرف فلسطین کی جنگ نہیں ہے، یہ ساری انسانیت کے خلاف جنگ ہے، یہ دنیا کے امن کے خلاف جنگ ہے، یہ انسانوں کی آزادی کے خلاف جنگ ہے، یہ ملکوں کی آزادی کے خلاف جنگ ہے۔ دنیا کے سارے انسانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ متحد ہو کر، ایک ساتھ ہو کر اس ظالمانہ جنگ کو روکنے کی کوشش کریں۔ اس وقت جبکہ ہم یہ دھرنا منعقد کر رہے ہیں، 3 بڑے واقعات ہو رہے ہیں، 3 بڑے واقعات۔ پہلا واقعہ یہ کہ ابھی 4 گھنٹے پہلے یونائٹڈ نیشنز نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ غزہ میں مکمل بھوکمری ہو گئی ہے، بھوکمری، فیمائن ڈکلیئر کی ہے، اور کہا ہے کہ یہ فیمائن، یہ بھوکمری اس صدی کی سب سے بڑی بھوکمری۔ یہ سارے دنیا کے انسانوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ٹیلی ویژن کے زمانے میں، انٹرنیٹ کے زمانے میں، موبائلز کے زمانے میں ہماری آنکھوں کے سامنے بچے، عورتیں، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے وہ بھوک سے بلک کر مر رہے ہیں اور اسرائیل کا ہاتھ روکنے کی کوئی کوشش نہیں ہو رہی ہے۔ دوسرا بڑا واقعہ محترم دوستو یہ ہوا ہے کہ اسرائیل نے اس کا جو بہت ہی بدنام پلان ہے، ایون پلان، آج ہی اس کو ڈکلیئر کیا ہے، جس کے تحت ایسٹرن جیروسلم اور ویسٹ بینک کے درمیان 35,000 لوگوں کو لا کر بسایا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ پلان اگر کامیاب ہو جائے تو پریکٹیکلی فلسطینی ریاست ختم ہو جائے گی۔ دنیا کے 21 ملکوں نے، جس میں فرانس جیسا ملک شامل ہے، کینیڈا جیسا ملک شامل ہے، آسٹریلیا جیسا ملک شامل ہے، ان سب نے اس پلان کی مذمت کی ہے۔ ہم ہماری حکومت سے، حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری، امیجیٹ اس پلان کی مذمت کریں اور اس پلان کو روکنے کے لیے میدان میں آئیں۔ تیسرا واقعہ آپ سب جانتے ہیں کہ غزہ کو مکمل طور پر کنٹرول کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ تو سامعین، یہ ہماری تاریخ کا بہت ہی بھیانک لمحہ ہے، ایک ایسا لمحہ کہ اگر یہ گزر جائے ایسے ہی تو آنے والی نسلیں ہم کو معاف نہیں کریں گی، انسانیت ہمیشہ کے لیے شرمندہ رہے گی۔ ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اٹھیں، اپنی حکومتوں پر دباؤ ڈالیں 4 چیزوں کے لیے۔ میں ان 4 چیزوں کو بیان کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، یہ وہاں امیجیٹ کل ہی سے سیز فائر ہونی چاہیے، جنگ مکمل طور پر بند ہونی چاہیے۔ دوسری بات، وہاں ریلیف کی سپلائی، فوڈ کی سپلائی انریسٹرکٹڈ ہونی چاہیے، جتنے ریسٹرکشنز ہیں وہ مکمل طور پر ختم ہونے چاہیے۔ تیسری چیز، انڈیپینڈنٹ فلسطینی ریاست کے قیام کا فوری فیصلہ ہونا چاہیے، دنیا کو ہر ممکن دباؤ ڈالنا چاہیے اور جلد سے جلد آزاد فلسطینی ریاست قائم ہو جانی چاہیے۔ اور چوتھی چیز، جتنے جنگی مجرم ہیں جنہوں نے انسانی تاریخ کے بدترین مظالم کیے ہیں، ایسے مظالم جس پر چنگیز خان بھی شرمندہ ہے، ہلاکو بھی شرمندہ ہے، ایسے جنگی مجرموں کو جلد سے جلد سزا ملنی چاہیے، انہیں جرم کے کوٹ کٹہرے میں کھڑا کیا جانا چاہیے اور مکمل سزا ملنی چاہیے۔ ہم ہماری حکومت سے، دنیا کی تمام حکومتوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان 4 چیزوں کے نفاذ کے لیے ہر ممکن کوشش کریں۔ یہی مطالبہ لے کر آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری حکومت بھی، دنیا کی دیگر حکومتیں بھی اس پر متوجہ ہوں گی۔ بہت شکریہ۔ نہ رکنے والا، نہ بکنے والا، نہ رکنے والا، نہ بم سے جھکا ہے، نہ بھوک سے جھکا ہے، نہ بکنے والا، شیر عظیمت، توکل کی مثال، صبر و استقامت، نہ جھکنے والا،